बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात चहारुम के सबक नंबर 18 दीवार मेहरबानी की मश्क शुरू करेंगे। तो प्यारे बच्चों, जल्दी से अपनी किताब खोलें सफ़ा नंबर 121 पर, जहां हम आज की मश्क की पहली सरगर्मी आओ समझे शुरू करेंगे। प्यारे बच्चों, सवाल नंबर 1 है, सबक के मुताबिक दुरुस्त जवाब पर सही का निशान लगाएं। अलिफ, दोनों बहन भाई हैं रायान और नादिया, रायान और अनाबिया, अनाबिया और अली या अनाबिया और अदनान। दुरुस्त जवाब है रायान और अनाबिया। बे, बच्चे मामू के साथ रवाना हुए लाहौर के लिए, मुल्तान के लिए, रावलपिंडी के लिए या झंग के लिए। दुरुस्त जवाब है रावलपिंडी के लिए। जीम, मरी की सैर करने गए 4 लोग, 6 लोग, 8 लोग या 10 लोग। दुरुस्त जवाब है 8 लोग। दाल, देने वाला अल्लाह ताला की डैश हासिल करता है खुशनुदी, रज़ा, मोहब्बत, नज़र करम। दुरुस्त जवाब है खुशनुदी। दाल, बच्चों ने दीवारे मेहरबानी के लिए दिन मुकर्रर किया मंगल का, बुध का, जुमेरात का या जुमा का। दुरुस्त जवाब है जुमा का। प्यारे बच्चों, सवाल नंबर 2 है, दुरुस्त जुमले पर सही और गलत पर क्रॉस लगाएं। बच्चों के चचा उन्हें लेने आए थे, जी नहीं गलत है, क्रॉस का निशान लगाएंगे। बे, नानी जान ने बच्चों को कहानी सुनाई, बिल्कुल दुरुस्त, सही का निशान लगाएंगे। मरी में दीवारे मेहरबानी इतवार के दिन सजी थी, जी हाँ दुरुस्त है, सही का निशान लगाएंगे। दाल, लोग बर्फ़ के मुजस्समे बनाकर दीवार के पास रख रहे थे, जी नहीं, क्रॉस लगाएंगे इसके सामने हम। हे, लोगों की मदद सबको दिखाकर करनी चाहिए, जी नहीं, इसके सामने भी हम क्रॉस का निशान लगाएंगे। प्यारे बच्चों, अब हम सवाल नंबर 3 हल करेंगे। खाली जगह पुर करें। घर में सब लोग रायान और अनाबिया का इंतज़ार कर रहे थे, खाली जगह में हम लिखेंगे सब। बे, बाज़ार में एक दीवार के पास बहुत भीड़ थी। जीम, मरी जाते हुए रास्ते में छतर पार्क आता है। दाल, दीवार के बारे में सबसे पहले सवाल अनाबिया ने किया था। तो प्यारे बच्चों, अब है सवाल नंबर 4, सबक के मुताबिक सवालों के जवाब लिखें। सवाल नंबर 1 है, सबक में कितने लोगों के नाम आए हैं? इस सबक में 4 लोगों के नाम आए हैं। बे, बच्चे छुट्टियां मनाने कहाँ गए? बच्चे छुट्टियां मनाने मामू के घर रावलपिंडी गए। जीम, दीवारे मेहरबानी का क्या मतलब है? जवाब है, दीवारे मेहरबानी का मतलब है कि ऐसी जगह जहां लोग अपनी मर्जी से ज़रूरत की चीज़ें रखते हैं और दूसरे लोग बगैर किसी कीमत के वो चीज़ें उठाकर ले जाते हैं। दाल, क्या आप ऐसा कोई काम करना पसंद करेंगे? जवाब है, जी हाँ, मैं ऐसा अच्छा काम करना पसंद करूँगा। प्यारे बच्चों, अगली सरगर्मी जो अब हम करने जा रहे हैं वो है आओ बात करें। सवाल नंबर 5 है, आपस में बातचीत करें कि आप अपने गरीब पड़ोसी या दूसरे लोगों की किस तरह मदद या ख्याल रख सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, आपने आपस में एक दूसरे के साथ बातचीत करनी है कि आपके पड़ोसी गरीब हैं तो आप उनकी किस तरह से मदद कर सकते हैं। ये एक बहुत अच्छी सरगर्मी होगी जो आपने ज़रूर करनी है। सवाल नंबर 6 है, अपने घर, स्कूल और गली मोहल्ले की सफाई के हवाले से आप क्या इक़दामात कर सकते हैं? दोस्तों से बात करें। तो प्यारे बच्चों, आपने अपने दोस्तों के साथ इस मौजू पर ज़रूर बातचीत करनी है कि आप अपने घर, स्कूल या मोहल्ले में सफाई के लिए कौन कौन से इक़दामात कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, हमारी अगली सरगर्मी जो अब हम करेंगे वो है आओ पढ़ें। सवाल नंबर 7 है, दर्ज झेल इबारत को दुरुस्त तलफ़ुज़ और रवानी से पढ़ें और इसका उन्वान लिखें। आइए इबारत पढ़ते हैं। अल्लाह ताला उनसे बहुत खुश होते हैं जो दूसरे लोगों की मदद करते हैं। हमारे प्यारे नबी ख़ातमुन नबिय्यीन सैयदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा बेवाओं, गरीबों,
مسافروں اور فقیروں کی ضرورتوں کا خیال رکھا، سب کی ضرورتیں پوری کیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے حسن سلوک کی وجہ سے پورے معاشرے میں امن اور خوشحالی تھی، سب کی ضرورتیں پوری ہوتی تھیں، لوگ ایک دوسرے کے لیے قربانی دینے کو تیار تھے۔ تو پیارے بچوں، اس کو ہم عنوان دیں گے دوسروں کی مدد ایک اچھا عمل۔ پیارے بچوں، ہماری اگلی سرگرمی ہے زبان شناسی۔ دیے ہوئے الفاظ کو الف بائی ترتیب دے کر ان کے معنی لغت سے تلاش کریں۔ تو پیارے بچوں، پہلے ہم نے ان الفاظ کو الف بائی ترتیب سے لکھنا ہے، تو وہ کیسے لکھیں گے؟ الف مدہ سے لے کے بڑیے تک ترتیب وار حروف تہجی کے مطابق ہم نے ان الفاظ کو ترتیب دینی ہے۔ تو آئیے پہلے ترتیب دیتے ہیں۔ آغاز، سب سے پہلے ہم لکھیں گے آغاز، پھر لکھیں گے برس، پھر لکھیں گے خوشنودی، پھر لکھیں گے دلکش، اس کے بعد روانہ، پھر لکھیں گے سبق، اس کے بعد نظارہ، اور اس کے بعد مہربانی۔ نظارہ کا مطلب ہے منظر، روانہ کا مطلب ہے چلے جانا، روانگی اختیار کرنا، مہربانی کا مطلب ہے نیکی، آغاز شروع، خوشنودی رضا یا خوشی، دلکش خوبصورت، سبق برس سال۔ تو پیارے بچوں، اب ہماری اگلی سرگرمی ہے آؤ نیا لکھیں۔ اپنے دوست یا کسی رشتہ دار کو خط لکھ کر بتائیں کہ یہ سبق پڑھنے کے بعد آپ دوسروں کی مدد کیسے کریں گے۔ تو پیارے بچوں، آپ نے خط لکھنا ہے اپنے دوست کو۔ تو پیارے بچوں، آپ نے اپنے دوست کو خط لکھنا ہے کہ آپ دوسروں کی مدد کس طرح سے کر سکتے ہیں۔ خط لکھنے کا نمونہ تو آپ کو معلوم ہی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے اپنے شہر کا نام لکھنا ہے، تاریخ لکھنی ہے، پھر پیارے دوست کے القاب لکھنے کے بعد آپ نے خط میں لکھنا ہے کہ آپ دوسروں کی مدد کس طرح سے کر سکتے ہیں، اور پھر آخر میں والسلام کے بعد آپ نے اپنے بارے میں لکھنا ہے، یعنی کہ اپنا نام، اپنی جماعت اور اپنا رول نمبر لکھنا ہے۔ تو اس طرح سے آپ یہ خط لکھیں گے۔ پیارے بچوں، اب ہم حل کریں گے سوال نمبر 10۔ آپ اپنی عید کے دن کی مصروفیات روز نامچے میں لکھیں۔ تو پیارے بچوں، آپ نے عید کا دن کیسے گزارا، اس بارے میں آپ نے لکھنا ہے کہ آپ کا عید کا دن کیسے گزرا، آپ کی کیا مصروفیات رہیں۔ روز نامچہ لکھنا ایک بہت اچھی سرگرمی ہے، اور آپ نے اپنے آج کے دن کا یعنی کہ عید کے دن کا احوال بیان کرنا ہے کہ آپ نے عید کا دن کس طرح سے گزارا۔ صبح اٹھے، وضو کیا، نماز پڑھی، سب گھر والوں کو ملے، تیار ہو کر مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے گئے، پھر واپس آ کر کھانا کھایا، عیدی لی گھر والوں سے، اپنے بڑوں سے، اور اس کے بعد پھر آپ اپنے کسی رشتہ دار کے گھر ملنے کے لیے گئے۔ تو اس طرح سے آپ نے اپنے پوری عید کا احوال لکھنا ہے۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اپنے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔